सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कोयटा का दौरा किया और उसके बाद एक बड़ा अच्छा पैगाम, बड़ा मुस्बत पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान कभी भी इस तरह के हादसात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने यह भी कहा है कि हम खुला चैलेंज करते हैं तमाम सियासी जमातों को कि वो आएँ, बैठें, ताकि इस तरह के मसाइल पर बातचीत हो सके और इससे एक अच्छा सोल्यूशन निकाला जा सके। हम सियासत करेंगे, हर मामले पर करेंगे, लेकिन अभी हमें यकजान होना होगा। क्या पाकिस्तान की तमाम तर जो सियासी जमातें हैं वो इस मौका पर इकट्ठी हो सकेंगी? ये मैं सवाल लेकर जा रही हूँ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सना मिर्ज़ा। बहुत शुक्रिया सना, थैंक यू सो मच। एक मरतबा फिर से इस तरह के वाक़यात दहशतगर्दी के पाकिस्तान में सर उठा रहे हैं। आपको क्या लगता है जो शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि तमाम सियासी जमातें आएँ, बैठकर कोई हल निकालते हैं, कोई हल निकल सकेगा? अच्छा देखिए, जब से ये इंसिडेंट हुआ है उसके बाद कई दफ़ा बात हो रही है, हम बार बार इस वाक़े को कनेक्ट कर रहे हैं APS सानहे के साथ। जब APS सानहा हुआ था तो उस वक्त भी तमाम पार्टीज़ बैठी थी। PTI की कुछ रिजर्वेशंस थी लेकिन उनको भी बहालत मजबूरी बैठना पड़ा था। अब ये जो इंसिडेंट हुआ है ना, इसको हम इसलिए मुख्तलिफ कह सकते हैं कि माजी में टेररिस्ट जो हैं किसी एक सर्टन लोकेशन को जो डोरमेंट होती थी या किसी एक जगह को टारगेट करते थे और वहाँ पर अटैक करते थे। ये अपनी नौइयत का बड़ा डिफरेंट वाक़या है कि इन्होंने एक चलती ट्रेन को हाईजैक किया और उसके बाद बड़ी तादाद में लोगों को यरगमाल बनाया। फिर सिक्योरिटी फोर्सेस बड़ी मुश्किल से, कुछ लोग अपनी जानें बचाने में कामयाब हुए। तकरीबन 25-30 अफराद जो हैं अभी भी ज़ख्मी हैं, 25 के करीब जो है उनकी डेथ्स हो चुकी हैं। तो ये इस वजह से भी अपनी नौइयत का मुनफरिद वाक़या था क्योंकि उनकी एक तो प्लानिंग बहुत अच्छी थी और इसको सूबाई हुकूमत मान भी रही है कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करने की कोशिश की। अच्छा, लेकिन इन तमाम चीज़ों से कतई नज़र इसमें यह भी मानना पड़ेगा कि उन दहशतगर्दों को जो असिस्टेंस मिल रही थी वो अफगानिस्तान से मिल रही थी और फाइनेंशियल असिस्टेंस और इस किस्म की दीगर जो सहूलियात थी वो उनको कुछ दीगर ममालिक से भी हासिल हो रही थी। तो ये दहशतगर्द अपनी मदद आपके तहत इतना बड़ा काम नहीं कर सकता, ये तो तय है जी। अगर एक ऐसी स्टेज पे आप पहुंच चुके हैं, आज जब हम ये रिकॉर्ड करें तो उस वक्त हमें ये भी पता चला कि जनूबी वज़ीरिस्तान में भी एक धमाका हुआ है। JOIFA की जो लोकल लीडरशिप थी उनको टारगेट किया गया, वो शहीद हो गए इसमें। तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि अब एक ऐसी वेव चल पड़ी है जो टेररिज्म को अब बढ़ाती जाएगी। अगर हम इसको ये कनेक्ट करें कि नहीं पाकिस्तान में ICC चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है या दीगर चीज़ें हो रही हैं इस वजह से हो रहा है, तो मेरा मानना है कि सिर्फ ऐसा नहीं है। असल में पाकिस्तान में मईशत अब स्टेबिलिटी की तरफ जा रही है। पॉलिटिकली जो मसाइल हो रहे थे उसमें किसी हद तक की हुकूमत कंट्रोल करने में कामयाब हुई है। अब जो बचता है टेररिज्म, वो ऑब्वियसली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर था। तो अब कहीं ना कहीं वो डीस्टेबिलिटी का माहौल पैदा करने के लिए जो हमारे मुल्क से बाहर के अनासर हैं वो एक्टिव थे। और मेरा ख्याल ये है कि ये सिलसिला रुकेगा नहीं, जब तक हम इसके ऊपर बैठेंगे नहीं ये सिलसिला नहीं रुकेगा। क्योंकि ये जो पूरी टेररिज्म की वेव है ये ऑपरेट तो पाकिस्तान के अंदर हो रही है लेकिन फैसिलिटेट पाकिस्तान के बाहर से हो रही है। तो इसलिए मेरा अपना मानना यह है कि इसको जितना जल्दी हो सके इसके ऊपर बात करनी पड़ेगी। अच्छा, इसमें जहां तक हम बात करें, दो सूबे सबसे ज्यादा लीथल पोजीशन में, एक बलूचिस्तान और एक खैबर पख्तूनख्वा। खैबर पख्तूनख्वा के जो CM है वो इस हवाले से ऑन बोर्ड है, लेकिन मसला ये है कि उनके पास डिसीजन की पावर्स नहीं है। अगर हमारे वज़ीर आज़म साहब ये कह रहे हैं कि तमाम जमातों को इकट्ठा बैठना चाहिए तो गंडापुर साहब के बैठने से कुछ नहीं होगा जब तक बैरिस्टर गौहर साहब नहीं बैठेंगे और जब तक वो जेल में जाके खान साहब की कंसेंट नहीं लेंगे। लेकिन कहने का मेरा मकसद सिर्फ ये है कि जब तक स्टेट को अपनी पोजीशन से बाहर निकल के एक स्टेप आगे जाके लोगों को साथ नहीं लाना पड़ेगा तब तक हम इकट्ठे नहीं बैठ सकेंगे। ठीक है। और थोड़ा सा पॉलिटिकल पार्टीज और दीगर स्टेक होल्डर्स को भी इसमें दिल बड़ा करके इस वक्त ये समझने की जरूरत है कि अगर हमने इस पे कंसेंसस बिल्डअप नहीं किया तो फिर पाकिस्तान में जो एक थोड़ा सा सूरत हाल बेहतरी की तरफ जा रही है वो बहुत जल्दी रिवर्स हो जाएगी, आकर खड़ी हो जाएगी। अच्छा वैसे ना इसमें बात ये भी की जा रही है कि नेशनल एक्शन प्लान 2 कोई आ जाएगा, लेकिन फिर सवाल तो वही है ना कि 1 पर कितना काम किया गया, क्या उस पर मुस्बत तरीके से काम हुआ, कितने हमने उसको इम्प्लीमेंट किया, किस स्ट्रेटेजी से हमने काम किया। तो अगर 2 आ भी जाता है नेशनल एक्शन प्लान इस मामले के ऊपर, तो क्या वो इस वक्त कामयाब हो सकेगा और किस हद तक काबिल अमल होगा? बनाया वो बहुत ही मुफस्सिल, बहुत ही डिटेल था और मैं कहती हूँ वो अपने आप में एक बड़ा ज़बरदस्त डॉक्यूमेंट था। मिसाक जमहूरियत के बाद जो एक बहुत अच्छा डॉक्यूमेंट बना वो नेशनल एक्शन प्लान था। लेकिन मेरा सवाल ये है कि उसकी एग्जीक्यूशन क्यों नहीं हो सकी? जब जो पार्टी इख्तियार में उस वक्त थी जब ये इंसिडेंट हुआ, उसके बाद जब अगली पार्टी आई तो उसने इसकी एग्जीक्यूशन में क्यों रुकावटें डाली? एक पॉलिटिकल पार्टी ने क्यों ये कहा कि हमें दहशतगर्दों को मेन स्ट्रीम धारे में लाना चाहिए, तालिबान को हमें कौमी धारे में लाना चाहिए, फिर वही तालिबान कौमी धारे में आने के बहाने पूरे मुल्क में फैल गए। फिर हमने क्यों कहा कि अफगानिस्तान की सरहदें खोलनी चाहिए, ये तो हमारे ब्रादर इस्लामी मुल्क है। वही लोग पाकिस्तान आए और वही लोग पाकिस्तान से वहां भी जाते रहे
اور اس کے بعد وہ وہاں سے بڑی سکسیسفلی آپریٹ بھی کر رہے ہیں. وہ کہاں گیا برادر اسلامی ملک جو ہے وہ؟ کل بھی آپ نے میری جو پوڈ کاسٹ تھی یا پرسوں تھی میرے خیال ہے اس میں سے یہ بات کاٹ دی تھی. میں دوبارہ یہ بات کہوں گی کہ جو ہمارے جو سینئر لیڈرشپ ہے اس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ افغانستان ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے, ہم ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے, اپنی سوورینٹی کے اوپر ہمیں کمپرومائز نہیں کرنا. ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ افغانی ہمارے بھائی ہیں, لیکن ہمیں یہ نہیں کہنا ہے کہ وہ اس اسٹیک کے اوپر پاکستان میں ڈی اسٹیبلٹی کا ماحول پیدا کریں. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ ضرور ہونا چاہیے, لیکن اس میں جو سی ایمز ہیں اس سے ہٹ کے جو پارٹی لیڈرشپ ہے آپ کو انہیں آن بورڈ لینا پڑے گا. ابھی ہو یہ رہا ہے کہ جو ایپیکس کمیٹیوں کے اجلاس ہوتے ہیں اس میں سی ایمز تو ہوتے ہیں, وزیر اعظم تو ہوتے ہیں, لیکن وہ جو پارٹی ہیں ڈیسیجن میکنگ تو ان کے پاس ہے. کیا شہباز شریف صاحب ساری ڈیسیجن میکنگ اپنی مدد آپ کے تحت کریں؟ میرا ایسا خیال نہیں. نواز شریف صاحب کی بہت سے ڈیسیجن میں کنسنٹ شامل ہوتی ہے. اسی طریقے سے مراد علی شاہ صاحب کی اپنی کیا پاورز ہیں؟ میرا خیال ہے کوئی پاورز نہیں ہے. وہ فریال تارپور صاحبہ یا بلاول صاحب یا زرداری صاحب کی کنسنٹ سے بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ آپ کو پارٹی لیڈرشپ کو انگیج کرنا پڑے گا. آپ کو جو چھوٹی پارٹیاں ہیں جو صوبوں کی سطح پر ہیں, جیسے اے این پی ہے, جیسے پختونخوا میپ ہے بلوچستان میں, اس قسم کی بہت سی پارٹیز ہیں جو بلوچستان اور کے پی میں آپریٹ کر رہی ہیں, لیکن وہ صوبوں سے باہر نہیں ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کو آپ کو آن بورڈ لینا پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا ثنا, آپ نے بات کی افغانستان کی. ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے بھی جو ہمارے افغان مہاجرین تھے ان کے لیے کچھ پالیسیز آئی تھیں. اب چونکہ اس معاملے کے اوپر بات یہ کی جا رہی ہے کہ جو اس طرح کے مائنڈ سیٹس ہوتے ہیں وہ آپریٹ کہاں سے ہو رہے ہوتے ہیں, یہ تو کل واضح ہو گیا کہ یہ اس میں بھارت ملوث نہیں تھا, لیکن افغانستان کی سرزمین کو بھارت استعمال کرتا رہا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس واقعے کے بعد افغان مہاجرین کے لیے کوئی اور پالیسی آ رہی ہے؟ اچھا, پہلے تو یہ کہ دیکھیں اگر بھارت ملوث نہ بھی ہو تو کلبھوشن یادو کا کیا رول ہے اس قسم کی. اور یہ تو ایک دو لوگ ہیں جو پکڑے گئے ہیں, ماضی میں بھی پرانے کئی لوگ پکڑے گئے ہیں, کئی ایسے ہیں جو پکڑے نہیں بھی جاتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو تو ماننا پڑے گا کہ بلوچستان کے اندر بھارت بہت ہی ایکٹیو ہے. ٹھیک ہے, شاید خیبر پختونخوا میں اتنا نہیں ہو, لیکن بلوچستان میں بہت ایکٹیو ہے اور اس کی روٹس بہت اچھی طریقے سے موجود ہے, اور پاکستان کئی پلیٹ فارمز بھی کہہ چکا ہے. اب جہاں تک افغان مہاجرین کی بات ہے تو دیکھیں اب یہ دارالعلوم مکانی اور بنو دھماکوں کے جو ملزمان تھے ان کو بھی اب ریکگنائز کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے کی بھی جو میرے خیال ہے لاسٹ ایئر کے کچھ انسیڈنٹس تھے پشاور کے یا میرے خیال ہے کسی اور جگہ کے, اس میں بھی کچھ افغان مہاجرین کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا تھا. اسلام آباد میں ایک اٹیک ہوا تھا, چھوٹا سا تھا, لیکن اس میں بھی جو ٹیررسٹ تھا وہ افغانستان سے تعلق رکھتا تھا. تو یہ اب بڑا واضح ہو گیا ہے, اور حکومت نے بڑی خاموشی کے ساتھ پچھلے سال میں یہ پالیسی امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی تھی کہ افغانیوں کو جو انلیگلی رہ رہے ہیں, غلط پیپرز پہ رہ رہے ہیں, ان کو واپس بھیجا جائے. میرا خیال یہ ہے کہ جو وہ پالیسی بنائی گئی تھی اگر اسی کو ہی امپلیمنٹ کر لیا جائے تو وہ کافی ہوگا. اس میں ایک ڈیڈ لائن رکھی گئی تھی کہ اگر آپ ڈاکومنٹڈ نہیں ہیں تو آپ یہاں نہیں رہ سکتے, اگر آپ پراپرلی ڈاکومنٹڈ ہیں تو آپ بالکل رہ سکتے ہیں, اور کوئی جواز آپ کے پاس ہونا چاہیے. اچھا, جاتے جاتے ثنا, چونکہ ہم نے دیکھا کہ رات 12 بجے ایک ٹویٹ ہوئی اور اس ٹویٹ کے بعد بڑا جو ہے ہلچل سی مچ گئی کہ یہ ٹویٹ کہاں سے آئی ہے, چونکہ جس اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئی ہے عمران خان کے وہ تو اس وقت جیل میں ہیں. تو وہ ٹویٹ کس نے کی, اور سوشل میڈیا پر اس وقت چونکہ اس واقعے کو لے کر کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس کو بہت زیادہ پولیٹیسائز کر رہی ہے, اس پر کیا کہیں گی؟ اچھا دیکھیں, ویسے تو میرا خیال ہے خان صاحب کی ہر ٹویٹ کے اوپر ہم یہی کہتے ہیں یہ کس نے کی ہے, لیکن سب کو پتا ہوتا ہے کہ وہ کہاں سے ہو رہی ہے. باہر سے بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں وہ آپریٹ کرتے ہیں. میرا سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ بتائیں کہ یہ جو ٹویٹ کی گئی ہے خان صاحب کی, اس میں کتنے % کنسنٹ ہے. فرض کریں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات کہنی چاہیے ٹویٹ میں, لیکن جو ٹویٹ میں لفظوں کا چناؤ جو طریقہ کار ہوتا ہے, آپ کسی کو پیار سے بھی سمجھا سکتے ہیں, کسی کو تھپڑ مار کے بھی سمجھا سکتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب جو بات کر رہے ہوتے ہیں اگر تو وہ ایز اٹ از لکھی جائے تو پھر ہم یہ جسٹیفائی کر سکتے ہیں کہ وہ خان صاحب کی رائے ہے. لیکن جس طرح کبھی وہ ٹائم میگزین کو کبھی کہیں کچھ لکھ دیتے ہیں, کبھی کوئی آرٹیکل بھیج دیتے ہیں, لیکن جب ہم اس کو ڈگ آؤٹ کرتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ انہوں نے تو بات کی اور اس کو جا کے تحریری طور کے اوپر ان کی جو قائدین ہیں انہوں نے لکھا اور پھر وہ مضمون بھیجا گیا. تو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس نازک انسیڈنٹ کے اوپر سیاست نہیں کرنی چاہیے, اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو جو ان کے لیڈرز ہیں ان کو خان صاحب کو جا کر یہ بتانا چاہیے کہ یہ آپ کے لیے زہر قاتل ثابت ہوگا, تو آپ کو کم از کم ٹیررزم کے اوپر سیاست نہیں کرنی چاہیے. اور اس طرح کے بہت سارے اور واقعات ہو چکے ہیں. میرا خیال ہے کہ اب یہ موقع ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو تھوڑا سا سمجھ کے کھیلنا ہوگا, تھوڑا سا سمجھ کے اترنا ہوگا کہ بہت سارے وہ اسٹیٹمنٹس جو پاکستان تحریک انصاف دیتا رہا ہے ماضی میں, یہ اب موقع نہیں ہے یا یہ ایک مناسب وقت نہیں ہے. آج کی پوڈ کاسٹ سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.